दोस्तों आज हम आपको सल्तनत उस्मानिया के दूसरे सुल्तान ओरहान गाजी के बारे में कुछ मालूमात बताने वाले हैं। सल्तनत उस्मानिया के सबसे बड़े योद्धा अर्तुगरुल गाजी और उनके बेटे यानी कि सल्तनत उस्मानिया के पहले सुल्तान उस्मान गाजी के बारे में तो आपने बहुत कुछ सुना होगा, लेकिन दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में उस्मान गाजी के बेटे ओरहान गाजी के बारे में कुछ मालूमात बताने वाले हैं। उस्मान गाजी के बेटे ओरहान गाजी ने उस्मान गाजी के नक्शे कदम पर चलते हुए मुस्लिम दुनिया को एक नया रुख दिया। उनके फतवात और कारनामे बेशुमार हैं। ओरहान गाजी 1281 में सोगुत में पैदा हुए थे। उनके पैदाइशी तारीख पर तारीखदान मुत्तैद नहीं है, लेकिन ज़्यादातर हवालात के मुताबिक 1281 में उनके पैदाइश का लिखा गया है। इस बारे में भी काफ़ी इत्तलाक़ात हैं कि वो उस्मान गाजी के बड़े बेटे थे या छोटे, लेकिन दोस्तों तुर्क रिवायत के मुताबिक कहा जाता है कि वो उस्मान गाजी के पहले औलाद थे। ओरहान गाजी का सुनहरी दौर 1324 से लेकर 1362 तक था। शुरू में रहनुमाई के मुताबिक काफ़ी तारीखी इत्तलाक़ात मौजूद हैं कि आया सुल्तान का पहला लक़ब किसे दिया गया था। ये कहा जाता है कि सल्तनत उस्मानिया का पहला लक़ब सुल्तान मुराद अव्वल को दिया गया था, जबकि मुख्तलिफ रिवायतों में ओरहान गाजी के लिए ये लक़ब इस्तेमाल किया गया और उन्हें सल्तनत उस्मानिया का पहला सुल्तान ओरहान बे भी कहा गया है। और यही नाम उनके दौर में उनके सिक्के पर भी दर्ज था और इसके अलावा उनके मोहर पर भी सुल्तान ओरहान नक्श था। दोस्तों जबकि इब्ने बतूता ने तो उस्मान गाजी को ही पहला सुल्तान करार दिया था। ओरहान गाजी 1281 में पैदा हुए थे और उन्होंने 80 साल तक उम्र पाई। ओरहान गाजी उस्मान गाजी और मालून खातून की पहली औलाद थे। दोस्तों ने आज भी एक रहमदिल हुक्मरान के नाम पर याद किया जाता है। ओरहान गाजी सुनहरी बालों वाले, बड़े कद और नीले आंखों वाले दिलकश हुक्मरान थे। दोस्तों उनके बारे में ऐसा भी कहा जाता है कि वो लोगों में बहुत जल्दी घुल मिल जाते थे और उनकी परेशानियां भी सुनते थे। 1259 के दौर में ओरहान गाजी ने याहिसर किले के गवर्नर की बेटी हेलोफेरा से शादी की और फिर हेलोफेरा ने इस्लाम कबूल कर लिया और उनका नाम नीलोफर खातून रख दिया गया। इसके बाद 1300 में पोपो हिसार में उनके फतह का तस्करा किया गया और फिर उन्हें काराचा हिसार के ज़मीन पर मुकर्रर कर दिया गया। फिर उस्मान गाजी ने इस इलाके में ओरहान गाजी को फौज की सरबराही दे दी। फिर ओरहान गाजी उस्मान गाजी के साथ मुख्तलिफ जंगों में शिरकत करते रहे और फिर इसके बाद उस्मान गाजी की विरासत संभालने की बात की जाए तो इस पर भी तारीखदानों के काफ़ी इत्तलाक़ात हैं। सल्तनत उस्मानिया पर गैर मुस्लिमों ने भी बहुत वक्त लगाया था। बाज़ंतीनी तारीखदान लोमिकोस असहाक को दिलेत ने लिखा है कि जब ओरहान गाजी के बाबा की वफात हो गई तो उन्होंने आला दाग से अपनी फौज जमा करके अपने भाइयों को शिकस्त दी और फिर खुद सरबराही हासिल कर ली। उस्मानी तारीखदान इब्ने किलाम के मुताबिक ओरहान गाजी आई सरदारों के फैसले से नशिश पर बैठे थे, लेकिन इन सब के बाद सल्तनत उस्मानिया के अजीम तारीखदानों आसिफ पशी के शहजादे उरुज बे और नेस्लिक के मुताबिक 1323 या 24 उस्मान गाजी के वफात के बाद उस्मानी रिवायत और रिवाज के मुताबिक उनके बच्चों ने जिरगा बुलाया और इस जिरगे में ओरहान गाजी ने उनके भाई अलादीन को सरदारी देने का मशवरा दिया, लेकिन अलादीन ने इस पेशकश को कबूल नहीं किया और कहा कि उनके भाई की बहादुरी और फौजी सलाहियतों को पेश नज़र रखते हुए उन्हें इस सरदारी के लायक समझा जाना चाहिए। फिर इसके बाद ओरहान गाजी ने रिवायत के मुताबिक इस उभरते हुए सल्तनत को दोनों में बराबर तकसीम करने की पेशकश की, तो अलाउद्दीन बे ने यह कहकर इनकार कर दिया कि उनके वालिद ने ओरहान गाजी को अपना जानशीन करार कर दिया था और कहा था कि सल्तनत का बंटवारा नहीं होना चाहिए। और फिर इसके बाद ओरहान गाजी सरदारी के हकदार पाए गए और उस्मानियों की सरबराही हासिल कर ली, लेकिन ओरहान गाजी ने अपने भाई अलादीन को वजीर बनने को कहा तो अलादीन ने उसे कबूल कर लिया। दोस्तों जब ओरहान गाजी के नाम का पहला सिक्का जारी हुआ तो उस पर इस्लामिक तारीख 724 हिजरी रबीउल अव्वल का माह दर्ज था, यानी कि दोस्तों 1324 का वक्त था और वो इस बात का सबूत है कि ओरहान गाजी कब सरदार वाली नशिश पर बैठे थे। उस्मानियों का हुक्मरान बनने के बाद उन्हें बहुत से शानदार लक़ब भी मिले थे। उन्हें सुखियुद्दीन, खैरुद्दीन और सैफुद्दीन भी कहा गया। ओरहान गाजी वो पहले सुल्तान थे जिनके नाम का तुगरा था। दोस्तों तुगरा दरअसल खताती के वो अल्फाज थे कि जिसके अंदाज में सुल्तान या हुक्मरान का नाम लिखा जाता था। ओगोस बोलिया और रिवायत के मुताबिक हुक्मरान के कीमती सिग्नेचर को तुगरा कहा जाता था। ओरहान गाजी ने अपने दौर में फतवाहत का ऐसा सिलसिला जारी किया कि वो तेज से तेज होता गया। इसी दौर में उनके भाई अलादीन पाशा की भी बेशुमार खिदमत है। ओरहान गाजी ने 1321 में मुदानिया फतह कर लिया और अपनी हुक्मरानी को मारमंतरा के समुद्री किनारों तक पहुंचा दिया। उन्होंने 1323 में मैरमेरा के सबसे बड़े शहर गैब्जे में अपने नाम से मनफूज एक मस्जिद तामीर करवाई। 1321 से 1326 तक उस्मानी कमांडरों ने फतवात के ढेर लगा दिए। उस्मानी सल्तनत दूर दूर के सरहदों पर तेजी से बढ़ने लगी
عثمانیوں نے ایسی فتوحات حاصل کی جو کہ تاریخ میں سنہرے الفاظ میں موجود ہے۔ اورہان غازی اب ایک تاریخ لکھنے کو تیار تھے۔ برسا کی فتح عظیم عثمان غازی کی بھی یہ خواب تھے۔ اورہان غازی نے اس کی طرف قدم بڑھانا شروع کر دیے۔ 1326 کے دور میں اورہان غازی نے برسا کے محاصرے کی تیاری کی۔ غازی کمانڈروں کی بڑی فتوحات کے بعد اورہان غازی کا اگلا قدم برسا تھا، لیکن اس کے محاصرے کے لیے پہلے اس کے ارد گرد کے علاقوں کو کنٹرول کرنا ضروری تھا۔ اسی لیے پہلے برسا کے جنوب میں پہاڑوں پر واقع ایڈنوس قلعہ فتح کیا گیا اور پھر اس کو اورہان بے کا نام دے دیا گیا، اور پھر اس کے بعد برسا کے محاصرے کے لیے پینار باشی کے علاقے میں فوج کو جمع کر دیا گیا، لیکن کسی جنگ یا حملے کی ضرورت ہی پیش نہیں آئی۔ یوں تو اس محاصرے میں بہت سے غازی کمانڈر شامل تھے، مگر عثمان غازی کے دوست کوشی میال نے یہاں پر اہم کردار نبھایا، جو کہ وہ بھی بازنطینی قلعے کے گورنر تھے۔ تو انہوں نے برسا قلعے کے گورنر ایورانوس سے بات کی۔ صفات مذاکرہ کے ذریعے سے یہ معاملہ حل ہو گیا۔ گورنر ایورانوس نے ہتھیار ڈال دیے اور قلعے کو اورہان غازی کے حوالے کر دیا۔ بات یہیں پر ختم نہیں ہوئی۔ اس واقعے کا سب سے دلچسپ حصہ یہ تھا، کوشی میال کے بعد ایبرونس بھی عثمانی صف میں شامل ہو گیا۔ برسا قلعے کے کمانڈر کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ عثمانی گھوڑ سواروں کا کمانڈر بن گیا۔ ایبرونس کے بارے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ وہ کوشی میال کے بعد دوسرا بازنطینی بڑا گورنر تھا جو مسلمان ہو کر اورہان غازی کے لیے لڑتا نظر آیا۔ بہت سی روایت کے مطابق برسا 1326 میں فتح ہوا تھا، لیکن بعض سکوں کے مطابق جو اورہان غازی کے نام سے جاری کیے گئے تھے اس سے پہلے تاریخ بیان کرتی ہے۔ لیکن آخرکار اس فتح کے بعد اورہان غازی نے برسا کو اپنا دارالعلوم حکومت قرار دے دیا۔ برسا کو فتح کرنے کے بعد انہوں نے اسے اپنے بیٹے مراد کے کنٹرول میں دے دیا۔ تھوڑے سے عرصے میں ہی دنیا بھر میں اورہان غازی کے فتوحات کے چرچے ہونے لگے۔ مئی 1329 میں بازنطینی شہنشاہ اندرونوکس اور فلالیولوگس نے 2000 کرائے کے فوجیوں کے ساتھ ہوجلی کی طرف پیش قدمی کی، اور اسی وقت اورہان غازی ازنک کے محاصرے میں مصروف تھے۔ یہ خبر اورہان غازی کو ملتے ہی اورہان غازی اپنے فوج کے ساتھ فوراً داریکا پہنچ گئے، اور یہاں پر پہلی بار بازنطینی اور عثمانی فوجیں 11 جون 1329 کو پولیکالال کے جنگ میں آمنے سامنے آئے۔ اس جنگ میں بازنطینیوں کو عثمانی فوج کے ہاتھوں عبرتناک شکست ملی۔ اندرونیکوس اس جنگ میں زخمی ہوا، لیکن وہ وہاں سے بھاگ گیا۔ اندرونیکوس کا اناطولیہ میں بازنطینی سرزمینوں کو قبضے میں لینے کا منصوبہ خاک میں مل گیا۔ اورہان غازی نے انہیں اس طرح کی شکست دی کہ دوبارہ سے بازنطینیوں نے اس طرح کے منصوبے بنانے کی جرت ہی نہ کی۔ ترکوں کی فتح کی گئی سرزمینوں پر نظر رکھنے سے پہلے بازنطینیوں کو اب 1000 بار سوچنا پڑا۔ بازنطینی سلطنتوں میں قسطنطنیہ دنیا کے بعد دوسرا سب سے بڑا شہر نیکیا یعنی ازنک تھا۔ اورہان غازی نے اس کا 3 سال تک زبردست محاصرہ کیا، اور پھر اس کے بعد اورہان غازی نے اسے بغیر کسی جنگ یا خون بہائے اسے حاصل کر لیا، اور بازنطینیوں نے ہتھیار ڈال دیے، اور یہ محاصرہ 1331 میں ختم ہو گیا۔ اور پھر اس کے بعد وہاں پر تعمیروں کا کام شروع کر دیا گیا، اور ازنک کو ایک اسلامک شہر کرنے کا کام شروع ہو گیا۔ نیکیا بہت ہی کم وقت میں عثمانی ثقافت اور تجارت اور فن کا مرکز بن گیا، اور یہاں پر اورہان غازی کے بیٹے سلیمان پاشا نے ایک نیا مدرسہ بھی بنوایا۔ اورہان غازی نے بازنطینیوں سے ازنک چھین کر انہیں ایک زبردست جھٹکا دیا تھا، اور پھر اس کے بعد 1338 میں اسکودار پر قبضے کے بعد شمال مغربی اناطولیہ کا زیادہ تر حصہ عثمانیوں کے ہاتھوں میں آ گیا تھا۔ لیکن اب بھی بازنطینیوں کا چھوٹے موٹے شہروں پر کنٹرول تھا، لیکن یہ کافی بکھرے ہوئے تھے، اسی لیے عثمانیوں کو کوئی خطرہ نہیں تھا۔ اور پھر ادھر بازنطینی شہنشاہ نے اورہان غازی کو تمام فتوحات کے بعد امن معاہدے کی بات کی، اور کہا کہ بتیا میں رہ جانے والی ان کی جگہوں پر حملہ نہ کیا جائے۔ اس کے بدلے میں عثمانیوں کو سالانہ 12,000 سونے کے سکے ادا کریں گے۔ تو اورہان غازی نے اسے قبول کر لیا، کیونکہ اب ان کے خیال میں اب یہاں کوئی خاص مقام نہیں بچا تھا جو اسے فتح کر سکے۔ اس وقت کے دوران اورہان غازی اپنے بھائی الادین پاشا کے مشوروں کے مطابق فوجی اداروں پر اور اندرونی نقص و نقص پر توجہ دیتے رہے۔ اس دوران اورہان غازی نے اناطولیہ میں تو کوئی فتح حاصل نہیں کی، سوائے انقرہ کے، جس کا مقصد آہیوں کی تجارت اور مذہبی آزادی کا، اور پھر شہنشاہ اندرونیکوس اور فلیلیولوگوس کے ساتھ میں دوستانہ تعلقات قائم ہوئے، جسے اورہان غازی نے پالیکالول کے جنگ میں شکست دی تھی۔ اس کے بعد 1340 میں شہنشاہ جان کنٹاکوس نے اورہان غازی کو ترکوں کا سب سے طاقتور حکمران تسلیم کر لیا، اور اپنے وفادات کے ساتھ عثمانیوں کو اپنے ساتھ متحد کرنا چاہا۔ ان دو حکمران کے درمیان زبردست رشتہ پرمان چڑھا۔ شہنشاہ نے اپنی بیٹی تیودور کی شادی اورہان غازی سے کروا دی۔ یہ شادی 3 دن اور 3 رات جاری رہی۔ 30 کشتیاں اورہان غازی کو سیلمریا لے کر آئی اور واپس بھی چھوڑ کر آئی۔ ان دونوں ریاستوں کا اتحاد تب خراب ہوا جب تاریخ تون نے ورک کمان نے مارمیرا سمندر عبور کیا اور وہاں پر کچھ قصبوں کو بھی لوٹا۔
इन छापों को रोकने के लिए बाज़ंतीनियों को आला फौज का इस्तेमाल करना पड़ा था और इसके अलावा शहंशाह के बेटे और उरहान के बेटे सुलेमान में काफ़ी तलाक़ात हुए जब वो फतवाहत के सिलसिले में एक दूसरे से टकराए। इस इत्तेहाद के टूटने के बाद सुलेमान पाशा ने बाज़ंतीनी बहुत सी इलाके फतवाहत किए। सुलेमान पाशा जो गवर्नर के तौर पर रुमाली के उस्मानी ज़मीनों पर रहे और एक दिन वो शिकार के दौरान घोड़े से गिरे और वफात पा गए। ये 1357 का दौर था। सुलेमान पाशा की मौत के बाद ये जिम्मेदारियां सुल्तान मुराद ने संभाली। उरहान गाजी सल्तनत उस्मानिया का एक चमकता हुआ सितारा थे। उन्होंने एक सुनहरी दौर देखा। उन्होंने अपना आखिरी वक्त बुरसा में गुजारा और उन्हें अपने ज़्यादातर इख्तियारात अपने बेटे मुराद को दे दिए। उरहान गाजी अपने सबसे बड़े बेटे तजुर्बाकार सुलेमान पाशा से बहुत प्यार करते थे। सुलेमान पाशा की मौत ने उरहान गाजी को बहुत बड़ा सदमा पहुंचाया और कहा जाता है कि वो इसी गम की वजह से अपने बेटे की वफात के बाद 1362 के बाद हक की राह में जा मिले। उन्होंने उस्मानी सल्तनत में 36 साल अजीम हुक्मरानी की और 80 साल की उम्र में उन्होंने वफात पाई।